अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के परवाड़ा में एक दवा साज कंपनी के प्लांट में बेंजीमेडाजोल गैस के अखराज के वाक़े में 2 मजदूरों की मौत हो गई, जबकि दीगर 4 की सेहत खराब हो गई, जिसके बाद उनको अस्पताल में दाखिल कराया गया। इस वाक़े के वक्त 4 अफराद वहां मौजूद थे। इंस्पेक्टर पुलिस परवाड़ा उदय कुमार ने कहा कि गैस का अखराज कंपनी के अलावा दीगर मुकामात पर नहीं हुआ। यह वाकया मंगल की सुबह पेश आया। जिन मजदूरों की सेहत खराब हो गई है उनको गजवा के अस्पताल मुंतकिल किया गया। इसमें से एक को वेंटिलेटर पर रखा गया है। जिले कलेक्टर वी विनय चंद और पुलिस कमिश्नर RK मीना इतला मिलते ही मुकाम वाक़े पहुंच गए और सूरत हाल का जायजा लिया। गैस के अखराज की वजह मालूम न हो सकी। ये गैस प्लांट के रिएक्टर से खारिज हुई। मरने वालों की शनाख्त नरेंद्र और गौरी शंकर के तौर पर की गई है। आंध्र प्रदेश के मशरकी गोदावरी जिले के अमरला कोटे में कोरोना का मुआयना किए बगैर ही इस वबा से मुस्बित पाए जाने की इतला देने की नौजवान ने हुकाम से शिकायत की। जिले के सामरला कोटे मंडल के जीकोदोर का रहने वाला 28 साल नौजवान ने कहा है कि बुखार आने पर उस माह की 25 तारीख को कोरोना होने का इसको शुबा हुआ, जिसके बाद वो अपनी तिब्बी जांच के लिए काकनाडा के सरकारी अस्पताल गया। इस दिन इस अस्पताल में ये मुआयना नहीं किया गया। ताहम इस नौजवान की तफसीलात दर्ज कर ली गई और इससे कहा गया कि मुआयना कब किया जाएगा, इस बात की इतला उसको बजरिया फोन दी जाएगी। इस नौजवान ने कहा है कि उसका मुआयना कहीं भी नहीं हो सका। ताहम अस्पताल से एहलकार उसके मकान पहुंचे और कहा कि वो कोरोना से मुस्बित पाया गया। इस नौजवान ने इस खुसूस में तहरीरी शिकायत वो वेटापालम PHC की तिब्बी ओहदेदार से की है। बिहार के साबिक नायब वजीर आला और RJD लीडर तेजस्वी यादव ने तेल की लगातार बढ़ती कीमतों पर नाराजगी जाहिर की और हुकूमत को मुतनबा किया कि अगर 4 जुलाई तक उसने पेट्रोल और डीजल की कीमत में 20 रुपए कमी नहीं की तो आइंदा 5 जुलाई को RJD मुजाहरा करेगी। उन्होंने कहा है कि RJD कारकुनान 5 जुलाई को पंचायत ब्लॉक डिवीजन तक पूरे बिहार में 5 किलोमीटर साइकिल चलाएंगे। बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट प्रज्ञा ठाकुर ने कहा है कि गैर मुल्की औरत से पैदा होने वाला शख्स हुब्बुल वतन नहीं हो सकता। रुकने पार्लियामेंट प्रज्ञा ठाकुर ने इस सनसनीखेज तबसरे के जरिए राहुल गांधी और उनकी वालिदा सोनिया गांधी की हुब्बुल वतनी पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा है कि हुब्बुल वतन वही होता है जो इस सरजमीन पर पैदा होता है। प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कहा है कि गैर मुल्की मुहिब वतन नहीं होता। अगर आपके पास 2 ममालिक की शहरियत है तो आप हुब्बुल वतन किस मुल्क से करेंगे? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि आप किसी एक मुल्क के साथ इंसाफ नहीं कर सकते। कांग्रेस पार्टी को मुहासबा करने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी में अखलाकियात और हुब्बुल वतनी का फकदान है। गुवाहाटी हाई कोर्ट ने अपने एक सनसनीखेज फैसले में कहा है कि मांग में सिंदूर न लगाना और हाथों में चूड़ियां न पहनना शादी से इनकार के मुतरादिफ होगा। आसाम में एक जोड़े की शादी फरवरी 2012 को हुई थी। शादी के 1 माह बाद ही खातून ने अलहदा रहने का मुतालबा शुरू कर दिया, जिस पर उसके शौहर ने इनकार कर दिया। 1 साल बाद खातून अपने मायके रवाना हो गई और खातून ने शौहर और उसके साथ ससुराली रिश्तेदारों के खिलाफ मजीद जहेज का मुकदमा दायर कर दिया। ताहम सबूत पेश न करने पर हाई कोर्ट ने इस केस को खारिज कर दिया। बादजा शौहर ने तलाक के लिए फैमिली कोर्ट से रुजू हुआ और बताया कि इसकी बीवी उसके साथ नहीं रहती और वो मांग में सिंदूर और हाथों में चूड़ियां भी नहीं पहनती है। गोया कि उसने ये शादी को मानने से इनकार कर रही है, इसलिए उन्हें तलाक की इजाजत दी जाए। ताहम फैमिली कोर्ट ने शौहर की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, जिस पर शौहर गुवाहाटी हाई कोर्ट से रुजू हुए और इसी दलाइल को पेश किया, जिस पर हाई कोर्ट ने अपने सनसनीखेज फैसले में रिमार्क्स किए कि शादीशुदा खातून इसके रस्म रिवाज यानी कि हिंदू रस्म रिवाज के मुताबिक मांग में सिंदूर और हाथों में चूड़ियां पहनने में दिलचस्पी नहीं रखती है तो ये समझा जाएगा कि उसके शौहर के साथ अंजाम दी गई शादी को वो मुस्तरद कर रही। ऐसे हालात में अज़वाजे जिंदगी मुश्किल हो जाएगी और तलाक ही इसका वाहिद हल है।
تلنگانہ کے ضلع کھمم میں بندر کو زدوکوب کرنے کے بعد اسے پھانسی پر لٹکا دینے کا غیر انسانی واقعہ پیش آیا۔ ویمسور منڈل کے اماپالم میں 26 جون کو بندر پانی پینے کے لیے ایک مکان پہنچا تھا، جہاں ایک بندر پانی میں گر پڑا، جس کے ساتھ ہی سادھو وینکٹیشور راؤ اور اس کے ساتھیوں نے بندر کو پکڑ کر مارا اور اسے پھانسی پر لٹکا دیا، جس کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ مسلسل بندروں کی آمد سے پریشان ہو کر انہوں نے یہ حرکت کی۔ ملزمین کے خلاف کیس درج کرتے ہوئے انہیں حراست میں لے لیا گیا اور انہیں 25,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج قوم سے خطاب کیا اور نومبر کے آخر تک پردھان منتری غریب کلیان یوجنا کی توسیع کا اعلان کیا۔ وزیر اعظم نے زور دے کر کہا کہ لاک ڈاؤن کے دوران ضرورت مند افراد کو خوراک کی فراہمی ملک کی اولین ترجیح رہی ہے۔ جیسے ہی لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا، حکومت پی ایم غریب کلیان یوجنا لے کر آئی، جس کے تحت غریبوں کے لیے 1,75,000 کروڑ روپے کے ایک پیکج کا اعلان کیا گیا۔ انہوں نے اس بات کو نوٹ کیا کہ گزشتہ 3 مہینوں کے دوران تقریباً 20 کروڑ غریب کنبوں کے جن دھن کھاتوں میں 31,000 کروڑ روپے منتقل کیے گئے۔ اسی طرح 9 کروڑ سے زائد کسانوں کے بینک کھاتوں میں 18,000 کروڑ روپے منتقل کیے گئے، جبکہ 50,000 کروڑ روپے پی ایم غریب کلیان روزگار ابھیان پر خرچ کیے جا رہے۔ اس کی شروعات روزگار کے موقع فراہم کرنے کے لیے کی گئی ہے۔ نومبر تک پی ایم غریب کلیان ان یوجنا کی توسیع۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ انہوں نے مشاہدہ کیا ہے کہ 80 کروڑ سے زائد افراد کو 3 مہینے تک کے لیے مفت راشن ماہانہ، ہر ایک کنبے کو 1 کلو گرام دال کی فراہمی کے ساتھ خاندان کے ہر ایک رکن کو 5 کلو گرام مفت چاول گیہوں فراہم کرنے کے فیصلے نے پوری دنیا کو اس کا نوٹس لینے پر مجبور کر دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایسے افراد جن کو مفت راشن فراہم کرائے گئے، ان کی تعداد متعدد بڑے ممالک کی آبادی سے کئی گنا زیادہ ہے۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے اعلان کیا ہے کہ وہ فرنٹ لائن پر کام کر رہے کورونا واریئرز، ڈاکٹروں، نرسوں اور دیگر محکمہ صحت کے اہلکاروں کے لیے اظہار تشکر کے طور پر ریاست میں 1 جولائی کو یوم ڈاکٹر منایا جائے گا اور اس موقع پر ریاست بھر میں سرکاری چھٹی رہے گی۔ ممتا بنرجی نے مزید کہا کہ وہ مرکزی حکومت سے درخواست کرتی ہے کہ کورونا واریئرز کے اعزاز میں اس تاریخ کو قومی تعطیل کا اعلان کرے۔ کشمیر کے علیحدگی پسند لیڈر سید علی شاہ گیلانی نے آل پارٹی حریت کانفرنس چھوڑ دی ہے۔ 90 سالہ گیلانی، جو 1990 کی دہائی سے وادی کشمیر میں علیحدگی پسند تحریک کی قیادت کر چکے ہیں، حریت کے تاحیات چیئرمین تھے۔ وہ 2010 سے زیادہ تر وقت گھر میں نظر بند رہے۔ ایک آڈیو پیغام میں سید علی شاہ گیلانی نے کہا کہ موجودہ حالات کی وجہ سے وہ آل پارٹی حریت کانفرنس سے استعفیٰ دینے کا اعلان کر رہے۔ آج 30 جون کو ورلڈ سوشل میڈیا ڈے منایا جاتا ہے۔ شاید بہت کم لوگ اس سے واقف ہیں۔ سوشل میڈیا کے دن کی شروعات 2010 میں ہوئی تھی، پھر رفتہ رفتہ یہ عالمی سطح کا دن بن گیا، جسے دنیا کے مختلف ممالک میں بڑی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔ دنیا کے 20 شہروں میں یہ دن 30 جون کو منایا جاتا ہے، جن میں امریکہ اور کینیڈا کے شہروں میں یہ دن منانے کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے۔ امریکہ کی ریاست ایریزونا وہ پہلی امریکی ریاست ہے جس نے سوشل میڈیا کا دن سرکاری طور پر منانے کا سلسلہ شروع کیا۔ اب مزید 2 امریکی ریاستیں نویڈا اور میسوری بھی ایریزونا کی طرز پر یہ دن مناتی ہیں۔ سوشل میڈیا کا دن منانے کا آغاز 2010 میں ایک برٹش امریکن نیوز ویب سائٹ mashable.com نے کیا۔ یہ ویب سائٹ دراصل ٹیکنالوجی اور سوشل میڈیا سے بنایا جانے والا ایک بلاگ ہے۔ اس ویب سائٹ کی جانب سے سوشل میڈیا کا دن منانے کی شروعات کرنے کا مقصد اس ڈیجیٹل انقلاب کے بارے میں عوام کو آگاہی اور شعور اجاگر کرنا تھا۔ سوشل میڈیا نیٹ ورک سائٹ کی شروعات 1997 میں 6 ڈگریز کے نام سے ایک امریکی شہری انڈرو وینرائچ نے نیو یارک میں کی تھی۔ 6 ڈگریز سے فوٹو اپلوڈ کی جاتی تھی اور بھیجی جا سکتی تھی۔ اسی کے ساتھ KBN نیوز بلیٹن اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ ناظرین، مزید اپڈیٹس کے لیے
KBN न्यूज को सब्सक्राइब करें और हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। A1 टाउनशिप की एक और नई पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, BT रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235 अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।